अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशीर खबरनामे है छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। सालाना अमरनाथ यात्रा ये आज बालतल वत शुरू सपज तज आज सुबह बालतल बेस कैंप पे यात्रियों त्रेव दो पत गुफाई हुंद दर्शन करनुक इजाजत दिन आमुद। यल जन बालतल बेस कैंपस पर मौजूद यात्रियों तरफ इंतजामिया के अम फैसलों खैर मकदम करान खुशी हुंद इजहार करान करने आमुद। हपर नुनवन बेस कैंप पे यात्रा बदस्तूर जारी यथ दौरान जाई जाई यात्रियन हिंद बापत माकूल इंतजाम करने आमद। तह पाव चतस कह दो ब्रो गुफाई नजदीक बालतल बेस कैंपस निश आब त्रट वसित इन यात्रा मुअत्तल सपजम यम पत रात नुनवन बेस कैंप पे यात्रा दोबार बहाल करना आये तो आज बाज़ाब्त पे बालतल बेस कैंप पे यात्रियन गुफाई कुन गसनुक इजाजत दिन आव। यल जन अत दौरान इंतजामिया तरफ जाई जाई यात्रियन हिंद बापत माकूल इंतजाम करने आमुत युत जन यात्रियन कुन किस्म मुश्किल यात्रा दौरान वेतरन पेन। यह कत बावन लायक जे आब त्रट वसित इन पत ये जानी नुकसान सपद तज इंतजामिया मजीद मुतहरिक सपजम युत जन ब्रो कुन यिथ वाक़ पेश इन तो युदवै यिच का नागहनी आफत आये तो कम खुद कम इंसानी जू जाय सपदनस हवाले संजीद कदम तुलना आमत। बालतल बेस कैंप पे यात्रा दोबारा बहाल तो अत पर मजीद तफसीलात फराम करने बापत गांधरबल पे सन साथी सलीम वानी मुमकिन मौजूद। सलीम क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल यात्रा हवाल बालतल बेस कैंप पे तो मौसमी सूरत हाल किस क्या ये कथ पाओ चतस कि 4 दो ब्रो आब त्रट पे गुफाई नजदीक यथ मज 10 नफर जान गई यथ मज 40 नफर मिसिंग यथ मज 17 नफर वनुक तान सिक्किम रेफर करना आई सीरियसली इंजर्ड आज सुबह 4 दो पे बालतल 4 दो पे यात्री तथे रुकित तिम कर आज सुबह 3 बजे रवान गुफाई कुन बेसब्री इंतजारस मज कि अस कर त्रावन यात्रा करने। आज सुबह 3 बजे तिम इजाजत तिम कर रवान यात्रा करने खतर अमरनाथ गुफाई ट्रैक ट्रैकस पे डैमेज गोमुत सह ट्रैक आव रात शाम 10 बजे कंप्लीट करने। यम पत प्रशासन तो बे शाहीन बोर्डन यह फैसलो न्यू बालतल ट्रैक करो रेस्टोर कि आज सुबह कर 3 बजे बग बेस कैंप बालतलस मज यात्रू जथ तथ सह कोरुक रवान बे रेस्क्यू ऑपरेशन चलान बड़िस पैमानस पे। वनुक तान खाली यह चीज क्लियर गसान कि लुकन वन डिफरेंट स्टेटों पे क्या फिगर नान कत्या लुक मिसिंग कत्या आय लबन कत्या मलबस तल तम खतर प्रशासन या शाइन बोर्डस वाजिया पॉलिसी करन कि अम खतर प्रेस ब्रीफ करन कि कत्या लुक रिकवर कर कत्या मलबस तल यथ पे बड़िस पैमानस पे रेस्क्यू चलान बालतल 4 दो पे सस्पेंड यात्रा करना आमुत आज सुबह आय सो बहाल कर। सलीम अगर वनकन कत करो मौसमी सूरत हाल किस क्या बालतल पे गुफाई तान आज सुबह वेदर प्रोडिक्ट आव कर कि आज हसा रोज मौसम खुशगवार बालतलस मज गुफाई मज मगर गुफाई हुंद मौसम सह अकिस मिनटस मज चेंज हेकान गसित मगर वनुक तान कह चीज बिल्कुल रूद पेवान ट्रैकस मज रूद पेवान मौसम खुशगवार यात्रा असल खुशलूसूबी सान चलान। वनकस कर कत कि सुबह यात्रा गई तिम वत सलामत पे और गुफाई पे आज बालतल पे सुबह तो आज की पे बिल्कुल तिथे पे चालू इस लट पे चालू। बिल्कुल सलीम तुहद सठा शुक्रिया तुम रूज खबरनामस मज बालतल पे तफसीलात फराम करान सलीम वानी यमो जन वोन कि आज सुबह पे अत दोबार तिथे पे यात्रा जारी यथ पे जन पतमन दोहन वुचन तो फिदा हुसैन अनंतनाग पे वनकन फिदा नुनवन बेस कैंप पे गोड़े यात्रा दोबारा बहाल सपज रात तत क्या यात्रा हवाले इंतजाम करना आमुत। अगर भगवती नगर जम पे कत करो बराबर नुनवन बेस कैंपस तान तो नुनवन बेस कैंप पे गुफाई तान तीत इंतजाम करना आमुत तो मौसमी सूरत हाल किस क्या पहलगाम तो अत अंद पक इलाकन मज
बिल्कुल अमीन दबाव तो ये कत आज बाल तल के वत किनत दितुक आज यात्रियन गसनुक बे अके मौका मिलो तुमन तो तम पत अगर इस करो पहलगाम कत वनकस बिल्कुल मौजूद पहलगामस अंदर और सती सत वनो तो वनकस पहलगाम किस बेस हॉस्पिटल्स मज ये यात्रियन इलाज मुआलजा कर अगर यात्रियस कुन किस्म दिक्कत ये तुंद इलाज ग सपदन सती सत वनो तो ईद उल अजहा हर कस पे गर मनो तम डॉक्टर यमो जन ईद उल अजहा ये अस्पताल अंदर मनो वनकस BMO नोडल ऑफिसर ये श्री अमरनाथ जी यात्रा पहलगाम पहलगाम हॉस्पिटल बनाना आए डॉक्टर जहूर इन करो मजीद कत यात्रा मुतलिक कत्या बेमार दोहस तुंद इलाज कम किस्म गसन डॉक्टर साहब तुंद खैर मकदम गुलिस्तान मज क्या यू तुम वन क्या ईद उल अजहा सदे ईद उल अजहा इत बोजना डॉक्टर कर ये अत मौके पर क्या वन बिल्कुल सही वैसे जिस अमरनाथ यात्रा सिलसिल वनकस चलान तो अत दौरान आई ईद उल मुबारक तथ तो सन जन स्टाफ डॉक्टर्स पैरामेडिकल स्टाफ यमो कर ईद बिल्कुल ये जो हमारे सारे स्टेशन यम सारी स्टेशन हर तान दर्दकूट तान तो हमारे हॉस्पिटल्स है चंदनवारी है पिशु टॉप है नुनवन है बेस कैंप पहलगाम है यीत मुलाजिम हर दर्दकूट तान या पचतरनी से केव तक जितने भी हमारे कश्मीरी लोकल स्टाफ है यमो कर अत शान बशान शिरकत और शान बशाना वो बाहर के मुलाजिमों के साथ रहे और उन्होंने जो भी ये त्योहार चल रहा था हमारा ईद पे घर जाना मुनासिब नहीं समझा लेकिन ये दोनों मुनासिब से इस कारण जितने भी श्रद्धालु यहाँ यात्रा आ रही है उसकी हम उनकी हम डॉक्टर साहब आप ये सारे डॉक्टर्स छुट्टी गए मनसूख तम पे ऑन टूर्स ये तम क्या बेहतर आए बे क्या सहूलियत कर श्री अमरनाथ जी यात्रा मजीद बिल्कुल बेहतरी पे थमस हेल्थ डिपार्टमेंट बिल्कुल तैयार अमे खतर ना खुदा न खास यह रूट टफ आसान यात्रा रूट अत मज शान बशाना आसान अत ख्याल हेल्थ डिपार्टमेंट कि यम लटन इसा मशीनरी इक्विपमेंट्स या ऑक्सीजन हिसाब या सोन कंसनट्रेटर ऑक्सीजन सिलेंडर थोमुत कि अक्सर बेशतर पेशेंट शायद फेल करान ऑक्सीजन कमी तो उसमें हमने इस बार जो किया था कि ऑक्सीजन मैनिफोल्ड अठन जायन यम फिर लगाने आई नौ शामुत कर यम फिर यथ मज एड कोर्मुत अमे अलाव कह हॉस्पिटल्स बन 5-6 हॉस्पिटल्स बन यम लटन यम सन डायरेक्टर हेल्थ कश्मीर डॉक्टर मुश्ताक रफ साहब तमो गट पे अत पे इकदाम निमित तमो डायरेक्शन गट पे दिसमत तो तमन बिल्कुल जहनस मज आमुत ग्राफ बनोमुत कत रोजो यम फिर प्रीवियस टाइमस मज टेंट मज पेवान सान डॉक्टर साहबान या पैरामेडिकल्स रोजन मगर यम फिर कर्मुत असल असल हॉस्पिटल आई बनाने चाहे नुनवन चाहे हमारा वालनट फैक्ट्री से ही लेकर वहाँ भी स्ट्रक्चर्स बनाए गए हैं तत बनो ये नुनवनस मज पहलगाम हॉस्पिटल ये बेड कम वो थमित यम लट 50 बेडन हज फराहमी कर अम पे नुनवन हॉस्पिटल अगर गो नमो तत 10 बेड यम फिर डबल कोर्मुत 20 बेड तत थमित अमीन चूंकि वक्त कलत डॉक्टर साहब प्रिजो तह सवाल आखिरी सवाल यात्रियन हूं अथवास हेल्थ डिपार्टमेंटस सही रोजान यम साथ यात्री इलाज मालज बापत साफ सफाई हवाले तिम हेल्थ महकमस कॉपरेशन तिथि कर पज ताकि तिब्बी जांच करने विज गई सफाई हूं खास ख्याल अत डॉक्टर साहब सवाल अथवा मेलन तो सेहत सफाई खतर कम इकदाम बिल्कुल सेहत सफाई खतर खास ख्याल रखने SOPs फॉलो करने तम खतर सोन प्रोटोकॉल हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ जे सेहत सफाई गोडन इकदाम कर तम पे बाकी चीज मद्देनजर थवन तो उससे लेकर हम सेटिस्फाइड हैं वो पूरा ख्याल रखा जाए अथवास की जो बात कर रहे हैं हम बिल्कुल हम जो टीम है एक यूनाइटेड टीम है डायरेक्टरेट हेल्थ से लेकर कमिश्नर हेल्थ सेक्रेटरी से लेकर जो भी हमारे जो CMO लेवल पे है जो ब्लॉक लेवल पे है सारा जो हेल्थ सिस्टम है सपोर्ट कर बिल्कुल यात्रियन तरफ बिल्कुल सपोर्ट मिलान या वन सर्टिफिकेट और अगर जरूरत पेवान में कह चीज ये कह पेशेंट रुकावन वो हमारे साथ कॉपरेट करते हैं यमिस इजाजत थी मोहर कुन तुम रुकावन तम बिल्कुल अथवा मिलान यात्री यात्री तुम बिल्कुल सन SOP जारी आम कर फॉलो तम
तत कर गौर कर तम डॉक्टर जहूर यम यात्रा हवाले कत कर चूंकि अगर पहलगाम मौसम कत करो वनकस मौसम बड़ असल अगर थोड़ा सा अगर करो कत ओबर मगर वनकस मौसम बड़ साजगार यात्रा ब्या जत सह वोत वन बेस कैंप अमीन फिदा तुहद सठा शुक्रिया यम फिदा हुसैन यम जन पहलगाम पे वनकन तफसीलात फराहम करान मौसम ये खुशगवार तत कर महकमा सेहत कन जिम्मेदारन सत कत तो यमो जन महकमा सेहत तरफ तुलना आमतन कदमन हवाले जान फराहम कर ईद उल अजहक अयाम ये आज अंद वत तो ईज हंदिस मौकस पे साहिब सरवत लूको तरफ वच वन कुर्बानी हंद जानवर मल हेत अल्लाह ताला सज वत अंदर यम जानवर कुर्बान करना आये तत तम सात यह कत साफ सपदन जे वादी मज रोजन वालन मुसलमानन मज वन तह शूर पैद सपदमुत यह शूर जन अकिस मुसलमानस दोयमन लूकन निश बजर तो थजर अता करान यम सात वादी हंदो मुख्तलिफ इलाकों पे यम तस्वीर ब्रोह कुन आये यमो तस्वीरों सह मालूम सपदन जे कुर्बानी हंद असल मकसद तो मुदा सह मुसलमानन मशद गोमुत तो यह वजह जे कुर्बानी हंदन जानवरन हंद न्याल तो कलहेर जाय जाय ोट डेरन मज नजर गसान ये अक तरफ मुसलमानन हिंस यह लापरवाही नजर गसान तत अगर दोयम तरफ म्यूनसिपल कमेटियन हिंस कत करो चाहे म्यूनसिपल कमेटी श्रीनगर या दोयमन कस्बन हिंस म्यूनसिपल कमेटियन हवाले कत करो अरफस पे अमि महकमक तमाम एहलकार मुतहरिक वुचन तो मगर यथ आज त्रेमी ईज दोयमी ईज पे वुचन आव जाय जाय कस्बन मज ोट डेर तम सह साफ सपदान जे यह महकम तह महदूद फोटो शूटस तान रूदमुत वीडियोस मज इन बापत अरफक दो प्रेत जाय सफाई हंद अमल शुरू करान तो यम सात सफाई हंज जरूरत कस्बन मज आसान तम सात यह अमल तह बेखबर आसान वादी कशीर हंदिस भाईचारस ये विज विज शरपसंद अंसरों तरफ जख वातन कोशिश करना आई तो प्रेथ विज वादी मज रोजन वालो लूको तरफ यम कोशिश नाकाम बनाना आये तत जनूबी कशीर हंदिस जिले कुलगामिस मज अम भाईचार ताज़ मिसाल तम सात ब्रोह कुन आमत येले अत मुकामी मुसलमानों तरफ अकिस पंडित सद आखिरी रसूमात अदा करना आये वन लड़गू कुलगामिस मज ये दुलारी नाव कशर राजपूत पंडित फोत सपद तत यह खबर फहलने सती मुकामी मुसलमानन हुंद आग बोड़ तादाद जमा सपदमुत यथ दौरान मुसलमानों तो पंडित बरादरी हंदो लूको तरफ रलित मिलित दुलारी सद आखिरी रसूमात अदा करना आये ये जन अत मौके पे पंडितों तो मुसलमानों तरफ भाईचारुक अजम दोहरावान वन आव जे अत भाईचारस रोजन तम प्रेथ विज रलित मिलित गोड़ बरान दुलारियस मुतलिक वन यह सीआरपीएफ मज काम करान तो दिल अंदर वनकन तैनात ताहम पतमो कैंसो दोहों पे सठा बेमार यम पत यम फौत सपद आज वातनयिक पन्नस आबई इलाकस ये आखिरी रसूमात अदा करना आई ये आखिरी रसूमातन मज मुकामी मुसलमानों तो पंडितों तरफ शिरकत करना आई तत सीआरपीएफ तरफ तमन पोश वर्शन करना आमुत ये जन सलामी तह दिना आई शाम में ड्यूटी था तो ये बीमार हो गया वहीं इनको तकरीबन कोई 1.5-2 महीने हो गए तो फिर वहाँ से इन्होंने शिफ्ट किया इसको दिल्ली लाया दिल्ली में इनका भाई था तो और इनकी मिसेज इनके साथ में थी तो जब ये बीमार हो गया ज़्यादा तो उनकी कल डेथ हो गई वहीं दिल्ली में हो गई हॉस्पिटल में फिर जब यहाँ के गांव वालों ने सुना कि इसको वहाँ जम्मू ले जाएंगे इसको इसकी अंजाम रसूमात वहीं देंगे फिर मैं यहाँ आया जब मैंने यहाँ के लोगों से सुना तो उन लोगों ने बोला भाई उसको 5 लाख लगेगा 6 लाख लगेगा बस उसको अपने गांव में लेके आओ जितना भी पैसा लगेगा हम देने के लिए तैयार हैं अकाउंट नंबर डालिए हम अभी पैसे ट्रांसफ़र करेंगे आपको बिरादरी ने सब कुछ किया लकड़ी भी उन्होंने बनाई हर चीज़ उन्होंने किया कल सुबह से ही ये पूरा गाँव का गाँव ही यहाँ खड़ा है अभी दुखद खबर बूज जनाब मोहतरम तमी सात रूद कोर इंतजाम जुन चटनुक तमाम गांव बरादरी हमेशा इंशाल्लाह ठीक आज तमन ठीक यम अस बकार तो अमत बकार इंशाल्लाह योतान जिंद तो यम इंशाल्लाह सत गामस ये रातस ये जनाब मोहतरम इन सथस सत दुखस वनकस सत इंशाल्लाह रोजो इंशाल्लाह सत रूदमित हमेशा सत गई शमशान घाटस पे वन यथस पन बरादरी थो तक साफ कर जनाब मोहतरम असल पे कोंड कोन वो थो डालित जुन वातनो तो सोरे कह थोमुत कम्प्लीट कर सोरे कह असल पे
ہمیشہ پہ لکچار پہ سان زٹھن تمام یمن سی وتھن بہن اصل اوسمت انشاءاللہ اس تہ اصل تھو تہ برونٹ کن اصل ہمیشہ یم دکھ واتن تمن سی تم تمن سی خلاف نسا تمن سی کی وادی مزید داج کس ناوس پہ آز تام کیا کور مز نم ہتھ میژ مز شرپے تو کیا کور ماضی ہند انتظار کران ذہنی کوفت شکار سپزم تت آج ڈسٹرکٹ ہسپتال پلوامس مز نیو کیو لوکو طرف احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاجس میں شامل لوکو طرف ون آو دربگم پلوامس مز وریو طرف تہذ کور داج نہ دنس پہ قتل کرنا آمت مقتول کور ہند رشتہ دارو طرف یہ ملوث لوکن خلاف سخت کاروی عمل مز انچ منگ کرنا آئی تت پولیس طرف معاملس حوالہ کیس درج کرت تحقیقات شروع کرنا آمت محمد کھانڈے جناب چیک پہروز بسان مان بین مامتر بین بیسکلی تھی وچو پتمہ لٹہ گو کونسر جانس ست واقع اس ڈسٹرک اننت ناگس مز روزان تمس تہ کورک ات پہ اس دسا داج اس نا چھ ے یونمت اس چھ یہ دیتمت اس لیے ژٕ نیر سا ییٚتہِ واریاہ لٹہِ تمہِ خلاف تہِ ٲس تٔمۍ ترٛٲیمٕتۍ واریاہ لٹہِ حظ ایپلِکیشن تھانس تمہِ خلاف تہِ گٔے نہٕ حظ انصاف کٕہٕنۍ أسۍ چھِ گُزٲرِش کران حظ آز گُزٲرِش مہربٲنی کٔرِتھ أسۍ چھِ گورمنٹس حظ گُزٲرِش کران یُس یِم واقع چھِ حظ مِثال یِم واقع حظ مگر اتھ خلاف حظ گٔژھ کم از کم پھٲنٛسی مِلنہِ چاہیے مےٚ حظ چھُ ناو محمد یوسف شیخ بہٕ چھُس زَنہِ مےٚ حظ ٲس یہِ کوٗر 18 ؤری أمِس اوس کوٚرمُت درٛبگامہِ أسۍ ٲسۍ پرٛژھان کران خاص کینٛہہ یتھ پہ 2-3 پھر گٔمٕژ تھانس پہ راج پور تھانس پہ خبر تمو کیٛاہ چھُ تتہِ کوٚرمُت تٔمِس چھنہٕ علما کِہیٖنۍ آز ووت فون سۄ ہسا چھکھ مارمٕژ ہریگام خان صاحب بڈگامس مز آز نیشنل کانفرنس پارٹی طرف کنونشن ساز کرنا آمت یت مز سیف الدین بٹس علاوہ دویمو پارٹی لیڈرو تو ورکرو شرکت کر ات موقع پہ یہ پارٹی معاملن حوالہ کتن دل دن آو تت ورکرن پہ زور دن آمت زِ تم گژھن پارٹی مزید مضبوط بناؤن باپت ژُکۍ سان کٲم کرٕنۍ یُتھ زن زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ لوٗکھ پارٹی منٛز شٲمِل سپدن پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کے چینل کا اور ان لوگوں کا یہ عید ملن میں ہمیشہ اپنی کانسٹیچوئنسی میں کوئی ورکر اور کسی گاؤں سے عید مبارک کے لیے آتا ہے اور میں بھی ان کو عید مبارک دیتا ہوں اور وہ بھی مجھے دیتے ہیں اور اسی میں ایک معمولی سی میٹنگ ہو جاتی ہے تو جس کو ہم نے عید ملن رکھا ہے تاکہ یہ عید جو آتی ہے ہماری 2 عیدیں اور خاص کر عید قربان ایک خوشی کا پیغام مسلمانوں کے لیے قربانی کا جذبہ قربانی ہر لحاظ سے حضرت ابراہیم کا سنت جو ہم ادا کرتے ہیں اسی طرح سے اپنے قوم کے لیے قربانی دینا اپنے نوجوان فیوچر کے لیے قربانی دینا وہ بھی قربانی ہے جو اس قربانی کا فلسفہ ہے اس بڑی عید کا فلسفہ ہے تو اسی عید ملن کے سلسلے میں آج ہم یہاں کچھ ورکرز عید مبارک کے لیے آئے تھے اور میں نے ان کو عید مبارک کیا اور ساتھ ہی ان کو آنے والے وقت اور کشمیر کے نوجوانوں کے لیے جن پر اس وقت ظلم ہو رہا ہے جن کو ظلم ہو گیا ہے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ سے جو آئین ہمارے تھے جو حق تھا اس جموں کشمیر کے نوجوان کا اس کو چھینا گیا ہے اس کے لیے آج وہ بات بھی اٹھی اور اس کے لیے ان کو بولا کہ آنے والے الیکشنوں میں ہم کانسٹیٹیوشنلی وہ حق واپس لیں گے اور سپریم کورٹ کے ذریعے ہم واپس لیں گے بیلٹ باکس کے ذریعے ووٹوں کے ذریعے ہم وہ واپس لیں گے جب آپ نمائندے چنیں گے اور وہی نمائندے انشاءاللہ الرحمن وہی اسمبلی جس اسمبلی کو انہوں نے پوچھا ہی نہیں اور ظلم کیا اس کشمیری قوم پر جموں کشمیر کے لوگوں پر وہی اسمبلی انشاءاللہ یہ قانون واپس لائے گی اسی پر بات ہوئی تھی اور عید ملن پر قربانی کے پر بات ہوئی تھی تاکہ ہمیں بھی آنے والے وقت میں الیکشن کے ٹائم پر ایک بڑی قربانی دینے کے لیے اپنے قوم کے لیے اپنے نوجوان بچوں کے لیے تیار رہنا ہے جے ای سول امیدواروں طرف سرینگرچ پریس کالونی مز آز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاجس میں شامل امیدوار لسٹ مشتہر کرنے منگ کران
احجاجس میں شامل امیدواروں طرف ون آمد یدوے وری 2020 مز امتحان ہن آئی تاہم از تام سلیکشن لسٹ مشتہر کرنا آمت یم کن تم سڑکن پہ ینس مجبور سپدی احجاجس میں شامل امیدواروں طرف LG انتظامیہ منگ کرنا آمت لسٹ مشتہر کرنس حوالہ گھن سنجید قدم تلن ین یت زن تم دوبارہ سڑکن پہ ینس مجبور سپدن. جی ہم JEE سول کے ایسپرینٹس ہیں. تو ہم نے ایگزامز دیے تھے اکتوبر 2021 میں. فارمز ہم نے بھرے تھے 2020 دسمبر سے. تو جس کے بعد ہماری DV ہو گئی اور اس کے بعد کوئی سلیکشن لسٹ ابھی تک نہیں آیا جبکہ وہ اپریل 23 اپروو ہو چکا ہے. تو دوسری ڈیمانڈ ہمیں یہ ہے کہ جل شکتی میں جو کیا کہتے ہیں ہم نے ایگزام دیا تھا مارچ میں ہو گیا تھا اس کا ایگزام. اس کے ساتھ اور بھی ایگزامز ہو گئے تھے. ان کے جو کی ہے رزلٹ ہے وہ سب کچھ آ گیا ہے. لیکن جو JEE سول ہے اس میں نہ ابھی تک کوئی رزلٹ آیا نہ کوئی کی آئی. تو تیسرا یہ ہے کہ JKSSB کے پاس 855 پوسٹ پہنچے ہیں جو پنچایت سیکٹری کے ساتھ جو پوسٹ ہیں وہ آئے ہیں پنچایت سیکٹری کے ساتھ. لیکن انہوں نے پنچایت سیکٹری نکال دیا اور JEE سول کے رہ گئے ہمارے انہی کے پاس. وہ ابھی تک وہ ایڈورٹائز نہیں کر رہے ہیں. ہماری ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ JKSSB جو یہ لیکڈسٹل اپروچ اپنا رہی ہے جو اسٹیپ مدرلی بیہیویئر کر رہی ہے JEE سول ایسپرینٹس کے ساتھ وہ بند ہونا چاہیے. ایک تو سلیکشن لسٹ آنا چاہیے. جو CBT ہوا تھا جو فیبروری میں CBT ہو گیا تھا اور جو OMR ہو گیا تھا مارچ میں اس کا بھی جو رزلٹ ہے وہ آنا چاہیے. اور جو 855 پوسٹ نئے ہو گئے ہیں ریفر ان کے پاس وہ بھی نکال دینا چاہیے تاکہ کچھ بچے اوور ایج ہو رہے ہیں ان کا بھی جو یہ کیا کہتے ہیں اس کو وہ اوور ایج ہونے سے بچے اور ان کو یہ گولڈن آل PHE ایمپلائیز یونائٹڈ فرنٹ طرف آز رامبنس مز احتجاجی ریلی ہند سنز کرنا آمت یتھ دوران احتجاجس میں شامل کیجول تو ڈل ویج ملازم انتظامیہ خلاف نعرہ بازی کران. احتجاجس میں شامل ملازموں طرف یہ مسئلہ انزراونچ منگ کرنا آئی تت ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر رامبنس امہ حوالہ میمورنڈم پیش کرنا آمت. राजेंद्र सिंह ताज मेंबर PHE एम्प्लॉय यूनाइटेड फ्रंट जम्मू प्रोविंस. आज हमारे रामबन के डिवीज़न के सभी साथियों ने यहाँ पे एक मीटिंग रखी थी जो 22 जून रात 8 बजे से हम टूल डोर स्ट्राइक पे हैं जम्मू प्रोविंस में और सभी साथियों को हौसला अफजाई करने आए थे. ऑफिसरों की जो हरासमेंट है जो ऑफिसरों की तानाशाही है जो नादरशाही फरमान है उस सब के खिलाफ ऑफिसरों को आगाह करने आए हैं कि हमारे लोगों को छेड़खानी ना किया जाए. फ्रस्ट्रेशन में अगर हमारा कोई साथी ऐसा कदम उठा गया तो सबकी सब रिस्पांसिबिलिटी AWE एक्शन साहिबान की होगी कि हम लोग अपना हक लेने के लिए 22 जून से लगातार काम छोड़ हड़ताल पे हैं और प्रोटेस्ट प्रोग्राम पूरे प्रोविंस में चल रहे हैं. तो आज का जो मैसेज है कि हम अपने साथियों का हौसला अफजाई करने आए हैं और अपने साथियों को ये पैगाम देने आए हैं. हम आपके साथ शाना बशाना है. कोई भी ऑफिसर आपके तरफ टेढ़ी नजर करके देखता है तो आप हमें फोन पे इन्फॉर्म कीजिए. हमारी लड़ाई LG एडमिनिस्ट्रेशन से है और रेगुलेशन पॉलिसी पेंडिंग वेजेस जो 70 महीने की है और जो साथी 7 साल की या 10 साल की पॉलिसी जो सरकार देगी उसमें नहीं आएगा उसको मिनिमम वेज एक्ट एज पर दिल्ली UT दिया जाए. चौथी डिमांड हमारी है जो हमारा साथी ड्यूटी के दौरान जिसकी डेथ होगी उसके परिवार के एक आदमी को सरकारी परमानेंट नौकरी दी जाए और 10 लाख का मुआवजा दिया जाए. पांचवी डिमांड जो हमारा साथी 30 साल 32 साल इस डिपार्टमेंट में फ्री की सेवा देके चला गया जिसको रेगुलाइज नहीं किया गया एक पेंशन पॉलिसी बने और 10 लाख का उसको जाते हुए एक स्पेशल असिस्टेंट दिया जाए. कम से कम अपने बच्चों को बोले कि मैं किस सरकार में काम करके आया हूं. और LG साहब आपके लिए एक मैसेज है एक रिक्वेस्ट है जल ही जीवन है और जल पिलाने वालों का जीवन नरक मत कीजिए. हम लोग पिछले 25 साल से सड़कों पे दर हो रहे हैं. आपकी इंतजामिया से हमें बड़ी सारी उम्मीदें हैं. बगैर रेगुलेशन पॉलिसी ये स्ट्राइक अब खत्म होने वाली नहीं है. ये स्ट्राइक आज रात 8 बजे से 48 घंटे के लिए और बढ़ जाएगी. जब तक ना हमें पॉलिसी मिलेगी तब तक हम पीछे हटने वाले नहीं हैं.
بوچو کوکرناگس مز یہ روز دوران اکس نار وارداتس مز 5 رہائشی مکان خاکستر سپد یتھ دوران رہائشی مکانن مز موجود ساز سامان نار بج سپد تت مقامی لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے آز تام کئی پھر محکمہ بجلی ہند ذمہ دارن ہائی ٹینشن لائن منتقل کرنچ منگ کرنا آئی تاہم چھ آز تام کان قدم تلنا آمت یم کن یہ حادثہ پیش آو مقامی لوکو طرف یہ ہائی ٹینشن لائن منتقل کرنچ منگ کرنا آمت تت انتظامیہ منگ کرنا آمت متاثرہ عیالن گژھِ امداد فراہم کرنے یون یت زن تمن دہ گزارن مشکل سپدِ بجے اس نہ کھانے چانے خاطر کہین اس بے سہارا اس کہین کہیں سہارا اس موزور کران دہس کالچن کھان اس رود نا ست رود نا تر لائق تہین رود نا کران تو کران حکومت گزارش مہربانی تو یہ تریم چانس یہ گنگر زیادہ حض امے سی تش بش کران بیچان تچان کران نان گار کہین سہارا کن جائے زمین رش کن جائے کہین موچی کہین مہربانی مہربانی حکومت کران سون چارہ کرتا یہ شکر گزار گۄڈنیٚتھ ییٚمہِ چینلہِ ہٕنٛز یِم حظ آیہِ ییٚتٮ۪ن یہ موقع پہ آئی یمو واتن سن کت واتن متعلقن یہ حکامن تام واتن کہ کیونکہ اس پور امید کہ یہ واتن سن کت برونٹ کن یہ وی گزارش کران کہ گورمنٹس کہ اس یپ یہ ایچ ٹی لائن امہ سۭتۍ حادثہ گوٚمُت ونس تام تریم چانس ونکین یہ نار کس زدس مز بس بے کہ یہ ایچ ٹی لائن اس یپ تو امی سۭتۍ گو مطلب ونکس پیو یہ مصیبت امی یہ ذریعہ ونکس یہ اسباب یہ جمع پونجی تھوم گو ونکس یہ مسمار گو سا نار کس وارداتس مز یہ حکومتس یہ گزارش کران کہ اس دین یہ بھرپور امداد گھس یہ امہ خاطر دن کہ بیٚیہِ گژھِ سٲنۍ کتھ گژھِ متعلقن افرادن تام واتناوٕنۍ تہٕ بیٚیہِ گژھِ ایچ ٹی لائن یہ گژھِ فل فور گژھِ یہ رِموٗ کرنہٕ تو ناظرین اتھ ووت کٲشُر خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوالہ.